बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़ायज़ा बशीर है और मैं फ़ायज़ा फ़ाउंडेशन की फ़ाउंडिंग चेयरमैन हूँ। आज से तकरीबन 5 साल पहले हमने अपनी फ़ाउंडेशन की बुनियाद रखी। उससे बहुत पहले फ़ाउंडेशन की बुनियाद रखने से बहुत पहले जब मैं यूनिवर्सिटी में थी, हम यूनिवर्सिटी लेवल पर मेरा पूरा ग्रुप था, हम उसके साथ काम करते थे। फिर उससे हमारे माइंड में एक कॉन्सेप्ट आया कि हम लोगों की फ़लाह के लिए काम करें। हमने आहिस्ता-आहिस्ता बहुत छोटे पैमाने पर अपने काम शुरू किए। लोगों के लिए मुख्तलिफ़ तरह की सहूलतें फ़राहम करना हमारा नस्कुलैन था। फिर हमने अपने वो जो शौक़ था उसको हमने एक फ़ाउंडेशन की शक्ल दी। मैं उसकी फ़ाउंडिंग चेयरमैन थी, चेयरपर्सन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी। मेरे साथ मेरी पूरी टीम है। हमारा विज़न जो है वो एक क्लीन और ग्रीन पाकिस्तान है। उसके लिए मेरी कोशिश होती है, मेरी पूरी टीम की कोशिश होती है कि हम फूड, हेल्थ, शेल्टर, एजुकेशन और जो ह्यूमन राइट्स है हम उस पर भी काम करते हैं, चाइल्ड लेबर पर भी हमने काम किया। हमारा ज़्यादा फ़ोकस जो है यूथ की तरफ है और क्लीनिंग की तरफ है। हम चाहते हैं कि हमारा एनवायरनमेंट जो इतना पॉल्यूटेड हो गया है, हमारा मुल्क इतना गंदा होता जा रहा है, हमारी ग्रीनरी इतनी कम होती जा रही है, ग्रीन बेल्ट्स बिल्कुल गायब होते जा रहे हैं। तो हमारी कोशिश यही है कि हम जहाँ लोगों को हर तरह से फैसिलिटेट कर रहे हैं, उनके फूड का ख़्याल रखते हैं, उनकी हेल्थ का ख़्याल रखते हैं, शेल्टर उनको प्रोवाइड करते हैं, एजुकेशन में उनकी हेल्प करते हैं, हम पीने का साफ़ पानी मुहैया करने की कोशिश करते हैं। वहाँ हमारी अब एक और कोशिश ये भी है कि हम पाकिस्तान को ग्रीन करने के लिए अपना हिस्सा उसमें डालें। इस अपने नस्कुलैन को, इस मकसद को पूरा करने के लिए हमने एक शजरकारी की मुहिम शुरू की, जिसको फ्री प्लांटेशन कैंपेन हमने कहा। इसमें हमने ये किया कि हम उन इलाकों में जो हमसे ज़रा दूर हैं, हम वहाँ नहीं पहुँच सकते, हमारी टीम नहीं पहुँच सकती, हमने वहाँ प्लांट्स भिजवा दिए ताकि लोग अपनी मदद आपके तहत वहाँ प्लांट्स लगा लें। और जहाँ हम पहुँच सकते हैं, जो इलाके हमारी दस्तरस में हैं, वहाँ मैं और मेरी टीम हम लोग आज यहाँ यूनियन काउंसिल नंबर 1 ये जमशेद क्वार्टर्स का इलाका है और यहाँ के जो ज़्यादा प्लांट्स लगाए हैं। हमारा इरादा ये है कि इंशाल्लाह हम 500 से ज़्यादा प्लांट्स जो हैं वो लगाएंगे और शहर के मुख्तलिफ़ हिस्सों को जहाँ ग्रीनरी नहीं है, इंशाल्लाह हमारी ये मेहनत अगर ये रंग लेकर आई और लोगों के अंदर हम ये जज़्बा पैदा करने में कामयाब हो गए कि वो जब साया ढूंढ रहे होते हैं तो वो किसी दरख्त को ढूंढते हैं और जब उनको कहीं अपना कारोबार बनाने की ख्वाहिश पैदा होती है तो वो उसी दरख्त को काट के वहीं अपना कारोबार शुरू कर लेते हैं। तो हम चाहते हैं कि लोगों के अंदर जहाँ ठीक है वो अपना रोज़ी रोज़गार कमाएँ, लेकिन उनकी ये भी कोशिश होनी चाहिए कि वो दरख्तों को एटलीस्ट ना काटें। अगर वो दरख्त लगा नहीं सकते तो जो दरख्त लगा हुआ है वो उसको काटें भी ना। तो ये हमारा नस्कुलैन है कि लोग एक अच्छे माशरे में रहने के लिए अच्छे शहरी बने और उनके अंदर ये अवेयरनेस आए कि पौधा सिर्फ काटना नहीं है, दरख्त का सिर्फ साया नहीं ढूंढना है, दरख्त लगाना भी है। मेरी बहुत सारी दुआएं मेरे उन सारे साथियों के लिए जो हमारे साथ इस कैंपेन में शामिल हैं और इंशाल्लाह हमें देखने से और भी बहुत सारे लोग हमारे साथ इस मुहिम में शामिल हो गए हैं और शामिल हो गया, कारवां बन गया है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारी इस फाउंडेशन की जो छोटी सी कोशिश है, इसमें बहुत सारे लोग शामिल होकर हमारी इस टीम का हिस्सा बनेंगे। मैं बहुत शुक्र कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया और उन्होंने आके हमारे प्रोग्राम की कवरेज की और इसके लिए तहे दिल से मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपकी। अस्सलाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़ायज़ा बशीर है और मैं फ़ायज़ा फ़ाउंडेशन की फ़ाउंडिंग चेयरमैन हूँ। आज से तकरीबन 5 साल पहले हमने अपनी फ़ाउंडेशन की बुनियाद रखी। उससे बहुत पहले फ़ाउंडेशन की बुनियाद रखने से बहुत पहले जब मैं यूनिवर्सिटी में थी, हम यूनिवर्सिटी लेवल पर मेरा पूरा ग्रुप था, हम उसके साथ काम करते थे। फिर उससे हमारे माइंड में एक कॉन्सेप्ट आया कि हम लोगों की फ़लाह के लिए काम करें। हमने आहिस्ता-आहिस्ता बहुत छोटे पैमाने पर अपने काम शुरू किए। लोगों के लिए मुख्तलिफ़ तरह की सहूलतें फ़राहम करना हमारा नस्कुलैन था। फिर हमने अपने वो जो शौक़ था उसको हमने एक फ़ाउंडेशन की शक्ल दी। मैं उसकी फ़ाउंडिंग चेयरमैन थी, चेयरपर्सन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी। मेरे साथ मेरी पूरी टीम है। हमारा विज़न जो है वो एक क्लीन और ग्रीन पाकिस्तान है। उसके लिए मेरी कोशिश होती है, मेरी पूरी टीम की कोशिश होती है कि हम फूड, हेल्थ, शेल्टर, एजुकेशन और जो ह्यूमन राइट्स है हम उस पर भी काम करते हैं, चाइल्ड लेबर पर भी हमने काम किया। हमारा ज़्यादा फ़ोकस जो है यूथ की तरफ है
اور کلیننگ کی طرف ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا انوائرمنٹ جو اتنا پولیوٹیڈ ہو گیا ہے، ہمارا ملک اتنا گندا ہوتا جا رہا ہے، ہماری گرینری اتنی کم ہوتی جا رہی ہے، گرین بیلٹس بالکل غائب ہوتے جا رہے ہیں، تو ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم جہاں لوگوں کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، ان کے فوڈ کا خیال رکھتے ہیں، ان کی ہیلتھ کا خیال رکھتے ہیں، شیلٹر ان کو پرووائڈ کرتے ہیں، ایجوکیشن میں ان کی ہیلپ کرتے ہیں، ہم پینے کا صاف پانی مہیا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہاں ہماری اب ایک اور کوشش یہ بھی ہے کہ ہم پاکستان کو گرین کرنے کے لیے اپنا حصہ اس میں ڈالیں۔ اس اپنے نسبلین کو، اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے ہم نے ایک شجر کاری کی مہم شروع کی، جس کو فری پلانٹیشن کیمپین ہم نے کہا۔ اس میں ہم نے یہ کیا کہ ہم ان علاقوں میں جو ہم سے ذرا دور ہیں، ہم وہاں نہیں پہنچ سکتے، ہماری ٹیم نہیں پہنچ سکتی، ہم نے وہاں پلانٹس بھجوا دیے تاکہ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت وہاں پلانٹس لگا لیں۔ اور جہاں ہم پہنچ سکتے ہیں، جو علاقے ہماری دسترس میں ہیں، وہاں میں اور میری ٹیم، ہم لوگ آج یہاں یونین کونسل نمبر 1 یہ جمشید کوارٹرز کا علاقہ ہے، اور یہاں کے جو زیادہ پلانٹس لگائے ہیں۔ ہمارا ارادہ یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم 500 سے زیادہ پلانٹس جو ہیں وہ لگائیں گے، اور شہر کے مختلف حصوں کو جہاں گرینری نہیں ہے، انشاءاللہ ہماری یہ محنت اگر یہ رنگ لے کر آئی اور لوگوں کے اندر ہم یہ جذبہ پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ وہ جب سایہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو وہ کسی درخت کو ڈھونڈتے ہیں، اور جب ان کو کہیں اپنا کاروبار بنانے کی خواہش پیدا ہوتی ہے تو وہ اسی درخت کو کاٹ کے وہیں اپنا کاروبار شروع کر لیتے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کے اندر جہاں ٹھیک ہے وہ اپنا روزی روزگار کمائیں، لیکن ان کی یہ بھی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ درختوں کو ایٹ لیسٹ نہ کاٹیں۔ اگر وہ درخت لگا نہیں سکتے تو جو درخت لگا ہوا ہے وہ اس کو کاٹیں بھی نہ۔ تو یہ ہمارا نسبلین ہے کہ لوگ ایک اچھے معاشرے میں رہنے کے لیے اچھے شہری بنیں، اور ان کے اندر یہ اویئرنیس آئے کہ پودا صرف کاٹنا نہیں ہے، درخت کا صرف سایہ نہیں ڈھونڈنا ہے، درخت لگانا بھی ہے۔ میری بہت ساری دعائیں میرے ان سارے ساتھیوں کے لیے جو ہمارے ساتھ اس کیمپین میں شامل ہیں، اور انشاءاللہ ہمیں دیکھنے سے اور بھی بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ اس مہم میں شامل ہو گئے ہیں، اور شامل ہو گیا، کارواں بن گیا ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ ہماری اس فاؤنڈیشن کی جو چھوٹی سی کوشش ہے، اس میں بہت سارے لوگ شامل ہو کر ہماری اس ٹیم کا حصہ بنیں گے۔ میں بہت شکر کہ انہوں نے مجھے یہ موقع دیا اور انہوں نے آ کے ہمارے پروگرام کی کوریج کی، اور اس کے لیے تہہ دل سے میں شکر گزار ہوں آپ کو۔ السلام علیکم۔ میں ایک ڈاکٹر ہوں، ڈاکٹر ہونے کے ساتھ میں ایک لائر بھی ہوں، اور میری ایک این جی او ہے جس کا نام فائزہ فاؤنڈیشن ہے۔ ہماری این جی او کا ویژن جو ہے وہ کلین پاکستان ہے۔ اس کے علاوہ ہم ہیلتھ، فوڈ، شیلٹر اور ایجوکیشن پر بھی کام کرتے ہیں۔ ہمارا یہ علاقہ جو ہے وہ کافی عرصے سے مختلف قسم کی بیماریوں، مسائل اور کچھ ایسے مسئلوں کا حل گڑھا بن چکا ہے، جس کا حل جو ہے وہ ہم سب جب تک مل کر نہیں نکالیں گے وہ نہیں نکلے گا۔ اس میں سب سے بڑا مسئلہ جو تھا وہ یہاں درختوں کی کمی کا ہے۔ یہاں چونکہ یہ ہارٹ آف دا سٹی ہے، بہت کنجسٹڈ ایریا ہو گیا ہے، لوگوں کی دن بدن تعداد جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، تو لوگ جس طرح بڑھ رہے ہیں درخت اتنے کم ہوتے جا رہے ہیں۔ لوگ ویسے بیٹھنے کے لیے تو درخت کا سایہ ڈھونڈتے ہیں، لیکن جب وہ درخت لگانے کے لیے ان سے کہا جائے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں تو وہ بالکل ساتھ نہیں دیتے۔ اور جو پہلے پارک تھے ان پارکس کو ملٹی اسٹوری بلڈنگز جو ہیں ان میں کنورٹ کر دیا گیا ہے۔ اگر ہم اسلام آباد کو کراچی کے ساتھ کمپیئر کریں تو ہم دیکھیں گے کہ اسلام آباد میں کچھ خاص علاقے کے بعد جہاں رہائشی علاقہ ہے اس کے بعد ایک بیلٹ چھوڑا گیا ہے جس کو گرین بیلٹ کہتے ہیں۔ وہ میں چاہتی ہوں کہ ہم اپنے کراچی کو بھی اسی طرح کا، جیسے اسلام آباد ہے، کیونکہ اسلام آباد بھی پاکستان کا ہی ایک حصہ ہے، لیکن اگر ہم وہاں جا کر دیکھیں تو ہمیں ایک واضح فرق نظر آتا ہے، وہ یہ کہ وہاں لوگوں کے اندر اویئرنیس ہے، صفائی کی اویئرنیس ہے، گرینری کی اویئرنیس ہے، جو کہ کراچی کے لوگوں میں بہت کم ہوتی جا رہی ہے۔ تو میں چاہتی ہوں کہ میری ٹیم اور الحمدللہ ہم یونین کمیٹی جو ہے وہ پاکستانی کوارٹرز کی، اس میں سلیم نادر صاحب نے ہمارے ساتھ اتنا کوآپریٹ کیا، رحیم صاحب ہیں یہاں کے، عرفان صاحب ہیں، ان سب کے ساتھ مل کر، اور اس کے علاوہ ہمارا کولیبریٹو پارٹنر جو ہے وہ اس جو ہم ٹری پلانٹیشن کیمپین ہے اس میں پی آئی اے ہمارے ساتھ ہے۔ پی آئی اے کے مینیجنگ جو ڈائریکٹر ہیں